अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुलिस फेस और मैं हूं आपकी मेज़बान इंशा अफजल। आज हम मौजूद हैं ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सदर में, जहां पर आपकी मुलाकात करवाएंगे डीएसपी रिजवान चीमा के साथ। उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि बतौर डीएसपी उनकी क्या क्या ड्यूटीज़ हैं, ओसीयू जो है ये किस तरह से वर्किंग करता है, क्या इनकी कारकर्दगी है और रवां साल में इन्होंने कितने मुलजिमान को ट्रेस किया, रिकवरी का क्या इंतज़ाम रहा और मुलजिमान को ओसीयू जो है वो ट्रेस किस तरह से करता है। जी तो नाजरीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डीएसपी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सदर रिजवान चीमा। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि ये अपनी ड्यूटी को बतौर डीएसपी किस तरह से सर अंजाम दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? खैरियत। सर सबसे पहले तो हमें बताइएगा, कहा जाता है कि जितना बड़ा ओहदा हो उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी भी होती है, तो इस टाइम आप माशाल्लाह से डीएसपी की सीट संभाले हुए हैं, तो इस हवाले से हमें बताइएगा कि बतौर डीएसपी आपकी क्या क्या जिम्मेदारियां हैं, किस तरह से आवाम को डील करते हैं, क्या क्या ड्यूटीज़ हैं आपकी? जी, ऑर्गेनाइज क्राइम का पब्लिक डीलिंग कम होती है। हमारा वास्ता होता है क्रिमिनल के साथ। हमारे जो भी केस होते हैं वो प्रॉपर्टी के केस होते हैं, इन पर्सन केस हमारे पास नहीं होते। जी। प्रॉपर्टी के जो केस होते हैं, जिसके साथ वारदात हुई होती है, जब हम मौके पे जाते हैं तो उस वक्त जो लोगों के जज्बात होते हैं वो अजीब से होते हैं। जी। खौफ होता है कि वारदात हुई है, कितने आदमी थे, क्या उन्होंने बदतमीज़ी तो नहीं की, सबसे ये पहले हम देखें। और जो भी क्राइम होता है उसकी नोयत के हिसाब से आगे हमारे पास टीमें हैं जो टीमें काम करती हैं। हमारे पास वो केस आते हैं जो स्नैचिंग होती है, डकैती, रॉबरी, ब्लाइंड मर्डर, डकैती विद मर्डर, तो ये केस सारे ऑर्गेनाइज क्राइम डील करती है। सर रवां साल के मुतालिक बात करते हैं कि रवां साल में आपके पास सबसे ख़तरनाक गैंग कौन सा आया, सबसे ख़तरनाक केस आपका कौन सा रहा और उसको ट्रेस करने में किस किस्म की मुश्किलात पेश आई? ख़तरनाक गैंग तो ऑर्गेनाइज क्राइम का चोली दामन के साथ है, इसमें आते रहते हैं। पिछले साल 2021 में हमारे 2 मुलाजम शहीद हो गए थे मांगामंड बाईपास पे थाने के। तो वो एक टफ़ केस था कि जो पेंडिंग चला आ रहा था, अभी ट्रेस नहीं हुआ था। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम ने सब ने मेहनत की और वो ट्रेस किया और उनको कैफरे करदार तक पहुंचाया। इसी तरह एक सुंदर में मुलाजम शहीद हुआ था, तो उसको भी ट्रेस किया, उसको भी कैफरे करदार तक पहुंचाया गया। बात यह है कि जब हम अपना केस सॉल्व नहीं कर सकते तो लोगों को क्या हम करेंगे? पहले टॉप प्रायोरिटी होती है लोगों के लिए भी। हम जो भी होता है, मसला अभी पिछले दिनों में आपने सुना होगा कामरान अकमल बरादरान जो हैं क्रिकेटर हैं, उनके खालाजाद भाई का डकैती विद मर्डर हुआ था नश्तर में। वो भी टास्क सौंपा गया सीनियर अफसरान की तरफ से। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम ने वो भी ट्रेस किया और उसको भी कैफरे किरदार तक पहुंचाया गया और उनको बाकी साथियों को हमने जेल भेजा है और इंशाल्लाह उनको भी सज़ा होगी। सर ओसीयू में रिकवरी का क्या निज़ाम है? लोगों के जो माल वगैरह छीने जाते हैं, रिकवरी का क्या निज़ाम है? उनको आप रिकवरी किस तरह से देते हैं? किस तरह असल मालिकान तक उनका माल मसरूका जो है पहुंचाया जाता है? आपको इस बात से अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि जितने भी अब ज़्यादा केस होते हैं तो लोग यही जाके सीनियर अफसरान से कहते हैं कि हमारी तफ्तीश ऑर्गेनाइज क्राइम को भेज दें। लोगों को अब भरोसा हुआ है कि ये ऑर्गेनाइज क्राइम वाले रिकवरी करते हैं और असल मालिकान के हवाले होती है। तो ये एक प्रोसेस है, ये इस तरह नहीं होता कि हम किसी को ज़्यादा दे दे कम दे दे, ये नहीं है। हमारे सीनियर ऊपर बैठे हुए हैं, वो इसको मॉनिटर करते हैं और जो केस जिस तरह का होता है उस नोयत की उसकी रिकवरी होती है और जो ही रिकवरी होती है तो वो बाकायदा सुपुर्दारी कराते हैं। मुकदमे में जो मुल्ज़मान पकड़े जाते हैं उनकी शनाख्त परेड होती है। शनाख्त परेड होने के बाद उनका लीगली प्रोसेस होने के बाद हम उनसे जो रिकवरी की होती है वो सीनियर अफसरान के नोटिस में ला के और असल मालकान के हवाले की जाती है। ये नहीं है कि किसी की रिकवरी किसी को दे दी जाए, ये नहीं होता। और इसीलिए लोगों का भरोसा बढ़ गया है कि वो जो भी कोई ऐसा मसला होता है, किसी के साथ सीधी वारदात हुई होती है तो वो फ़ौरन अफसरान के पास जाते हैं और कहते हैं कि हमारी तफ्तीश जो है ना वो ऑर्गेनाइज क्राइम को दे दें। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये सीनियर अफसरान का भी अब इस पे भरोसा हो गया है कि वाकई ही ऑर्गेनाइज क्राइम जो है ये लोगों के दुखों का मुदावा करती है। सर अब तक माशाल्लाह से आप 35 साल का अरसा जो है महकमा पुलिस में सर्व कर चुके हैं, तो अभी तक आपकी लाइफ का कोई ऐसा वाक़या जो ख़तरनाक रहा हो, जिस पुलिस मुकाबला वगैरह जिस तरह से हो जाता है, किस तरह से आपने उसको डील किया, क्या उसमें फिर आपकी कारकर्दगी रही? ये मुख्तलिफ वाक़यात हो जाते हैं, ये नहीं है कि अब
کوئی سارے ہی انہونی ایک سے ایک واقعہ جو ہوتا ہے نا وہ بڑھ کے ہوتا ہے پولیس میں. تو یہ بہتر ہے کہ اس پہ ایسے ہی خاموشی ٹھیک ہے. یہ بہت زیادہ کرائم سین ہوتے ہیں. جب آپ کرائم سین پہ جاتے ہیں تو آپ کے جذبات اور ہوتے ہیں. اور ہمارا جو پولیس کا ہوتا ہے ہم پراپرٹی کیس ڈیل کرتے ہیں, ہم دوسرے کیس ڈیل نہیں کرتے. تو آپ جب جس گھر میں واردات ہوئی ہوتی ہے تو اس وقت ان کے جذبات یا کہیں اللہ نہ کرے جو ہو جاتا ہے زیادتی ہو جاتی ہے تو اس وقت یہ نہیں ہے, اس گھر والوں کے ساتھ ہمارے بھی جذبات اور ہوتے ہیں. تو ہم اسی جوش اور اسی جذبے کے ساتھ ہم اس کیس کو پیچھے پڑتے ہیں, ٹریس کرتے ہیں اور ان لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچاتے ہیں. سر, سوسائٹی میں جتنی بھی وارداتیں یہ اسنیچنگ ڈکیتی وغیرہ ہو رہی ہیں, عوام کو کیا میسیج دینا چاہیں گے کہ عوام خود کو ان چیزوں سے کس طرح سے بچا سکتی ہے, کیسے محفوظ کر سکتی ہے؟ دیکھیے, عوام کا بھروسہ تو ہم پہ ہے. لا اینڈ آرڈر جو ایجنسیز اور فورسز ہوتی ہیں ان پہ عوام کا بھروسہ ہوتا ہے. ہمارا کام ہوتا ہے کہ ان کے حفاظت کرنا اور یہ کہنا کہ وہ کس طرح حفاظت کریں. حفاظت تو اللہ ہی کر سکتا ہے. جس طرح کرائم ہے, کرائم کم ہو سکتا ہے, ختم نہیں ہو سکتا. جو ازل سے لے کے اب تک چل رہا ہے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کم سے کم ہو. اگر یہ کوئی کہے کہ نہیں یہ زیرو ہو سکتا ہے تو زیرو نہیں, کم سے کم ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے آرگنائز کرائم اپنے فریضہ انجام دے رہی ہے. اور لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جب بھی آپ کوئی خاص طور پہ, آج کل ایک نیا ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ جو میڈ رکھتے ہیں گھر میں تو وہ ان کو صحیح طرح ان کے شناخت نہیں کرتے, نہ تھانے میں اطلاع دیتے ہیں, انفارم کرتے ہیں, نہ ہی ان کا کوئی شناختی کارڈ وغیرہ لیتے ہیں. تو راہ چلتے میڈ جب گھر میں رکھ لیتے ہیں تو وہ واردات آسانی سے کروا دیتی ہے. تو یہی ہے کہ جب گھر میں میڈ رکھیں تو اس کا پراپر اس کا ایڈریس اور اس کا پیچھے بایو ڈاٹا سارا حاصل کریں اور پولیس کو بھی انفارم کریں. اور یہ ہے بھی ہے مگر لوگ کم اس چیز سے ویریفیکیشن کراتے ہی نہیں ہیں کہ اس کے شناختی کارڈ سے ویریفیکیشن کریں کہ یہ کوئی عادی مجرم تو نہیں ہے. تو زیادہ واردات آج کل جو گھروں میں ہو رہی ہیں وہ یہ میڈ کے ذریعے ہو رہی ہیں. سر, پبلک سروس میسیج آپ کیا دینا چاہیں گے؟ جیسے کہ آج کل آپ کو یہ پتہ چل رہا ہوگا, میڈیا پہ بھی آ رہا ہے کہ جو بینک سے رقم لے کے نکلتے ہیں وہ سنیچنگ زیادہ ہو رہی ہے. روڈ سنیچنگ بھی کافی ہے مگر یہ ہے جو بینک سے رقم لے کے نکلتے ہیں تو یہ گروپ ہیں جو مختلف وارداتیں کرتے ہیں. اس میں اقبال ٹاؤن ڈویژن والوں نے بھی اچھا کام کیا ہے, ہم نے بھی پکڑے, انہوں نے بھی پکڑے, چونگ والوں نے بھی پکڑے ہیں ملزمان جو بینک سنیچر تھے. ہوتا یہ ہے کہ بینک یہ پبلک کو بھی چاہیے تھوڑا سا کہ جب بھی اب مینیجر ان سے کہتا ہے, مینیجرز کے ساتھ کوارڈینیشن ہے پولیس والوں کی, وہ جب بھی کوئی 5 لاکھ سے اوپر رقم لے کے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو پولیس کی مدد حاصل کر دیتے ہیں, آپ کو انفارم کرتے ہیں پولیس کو, وہ پولیس کی آ جائے گی گاڑی یا پولیس ملازمین آ جائیں گے موٹر سائیکل, وہ آپ کو آپ کے سیفلی گھر تک پہنچا دیتے ہیں حفاظت. تو یہ آپ یہ لوگوں کو بھی چاہیے کہ یہ اتنی جلدی نہ کیا کرے پلیز. ہم ان کے محافظ ہیں, ہم ان کے مددگار ہیں, ہم ان کے مخالف نہیں ہیں. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جو رقم لے کے نکلے ہے وہ سیفلی اپنے گھر میں پہنچے. تو اس کے لیے ہمارے اگر 5-10 منٹ انتظار کر لیں تو وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. ہماری پولیس ہر یونٹ رسپانڈ کرتا ہے. جو ہی کوئی ہمیں کہے کہ ہمیں بھی انفارم کریں کہ بینک سے پیسے زیادہ ٹرانزیکشن ہو رہی ہے تو ہمارا یونٹ بھی ادھر رسپانڈ کرتا ہے, ملازم اس کو سیفلی گھر تک چھوڑ کے آتے ہیں. تو یہ کائنڈلی یہ جو واردات ہو رہی ہے اس کے سدباب تو کر رہے ہیں. ہمارے پلین کلوتھ میں بھی ادھر ملازمین ہیں, ڈیوٹی کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ان کو میکسیمم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو پلس کیا جائے. جی, تو ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے ڈی ایس پی رضوان چیمہ. ان سے ہم نے گفتگو کی اور جانا کہ ڈی ایس پی کی کیا کیا رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, او سی یو جو ہے کس طرح سے کام کرتا ہے, کیا کیا ذمہ داریاں ہیں, ورکنگ کس طرح سے کرتی ہے, اور اس بارے میں جانا کہ معاشرے میں جو وارداتیں ڈکیتی اور چوری کی ہو رہی ہیں ان پہ کس طرح سے قابو پایا جا سکتا ہے اور عوام ان سے اپنی کس طرح سے حفاظت فرما سکتی ہے. تو اس میں جس طرح ڈی ایس پی صاحب نے اپنا ذکر کیا کہ عوام کو چاہیے پولیس سے مدد لیں, پولیس دن رات عوام کے لیے ہی کام کرتی ہے, عوام کو چاہیے کہ پولیس کو اپنے ساتھ لے کے چلیں, پولیس کے ساتھ کوآپریشن کریں, تب ہی وہ اپنی حفاظت فرما سکتی ہیں. تو ناظرین ملتے ہیں ایک اگلے پروگرام میں ایک نئی شخصیت کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.